सुन्नत तरीका यही है कि वॉशरूम में जाते वक्त बैतुल खला तशरीफ़ ले जाते तो जूता पहन कर जाते और सर ढक कर जाते। जितनी बहनों के अभी मैंने बताया कि सर में दर्द रहता है, एंजाइटी, परेशानी, घर में रोज़ी की तंगी है, तो वो अपने वॉशरूम के बैतुल खला के मामलात को सीधा करें। जाएं तब भी दुआ पढ़ के जाएं, वापस आएँ तब भी दुआ पढ़ कर वापस आएँ, तो इंशाल्लाह आपके सारे मामले अल्लाह पाक सीधे कर देंगे। बैतुल खला में जब जाएं तो बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस ये पढ़ कर जाएं। बैतुल खला में दाखिल होते वक्त अंदर पहले बायां कदम रखें, उल्टा कदम जाते वक्त उल्टा रखना है। जब बदन नंगा करें तो आसानी के साथ जितना नीचे हो सके उतना करें, पूरे का पूरा उतार के नहीं जाना। कुछ लोगों की ये भी आदत होती है कि पूरा उतार कर जाते हैं, सिर्फ जितनी ज़रूरत है उतना, उससे ज़्यादा नहीं। बस अंगूठी या किसी चीज़ पर कुरान शरीफ की आयत या रसूलुल्लाह का नाम लिखा हो तो उसको और दिखाई देता हो, इसको उतार कर बाहर ही छोड़ देना चाहिए। अगर आपके लॉकेट में लिखा हुआ है अल्लाह का नाम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखा हुआ है या रिंग पे लिखा हुआ है अंगूठी पे, तो उसको बैतुल खला नहीं लेकर जाना चाहिए, बाहर ही छोड़ देना चाहिए। और अगर अंदर कर देती हैं दुपट्टे के या कमीज़ के लॉकेट को तो फिर भी सही है। दुपट्टा लिया हुआ उसके अंदर है तो तब भी सही है। अंगूठी है तो उसमें भी जो है आप उतार के जाएं उसको, फिर भी नहीं है, फिर भी नहीं, उसको नहीं लेके जाएं वॉशरूम में। तावीज़ या जिसका मोम जामा कर लिया गया हो, कपड़े में सी लिया गया हो, इसको पहन कर जाना जायज़ है। जैसे आयतल कुर्सी वगैरह है, हमने बच्चों की नज़रों के लिए पहनाई हुई होती है, या वैसे किसी चीज़ के लिए जिसको तावीज़ पहनाया हुआ है उसके लिए, जिन्नात वगैरह के लिए, तो वो अगर अंदर सिला हुआ है ब्लैक कलर के कपड़े में, मोम भी है उसके ऊपर सब कुछ, तो फिर पहन के जा सकते हैं। रफ़े हाजित के वक्त किबले की तरफ ना चेहरा करें ना इस तरफ पीठ करें, जनूबन या शुमालन टेढ़े बैठें। ना किबले के, नहाते वक्त भी यही है कि किबले की तरफ आपका मुंह ना हो, नहाते वक्त भी ना हो और वैसे भी ना हो किबले की तरफ। रफ़े हाजित करते हुए बिला ज़रूरत शदीद कलाम ना करें, बहुत ज़रूरत है तो करें, वरना हमने आदत बना ली है। हम सारी बहनें देख लें, हमारी आदतें बन चुकी हैं। ये क्या आदत बन चुकी है कि हम हर बात वहीं से बोल रही होती है बैतुल खला से, चूल्हा बंद कर दो, देखो कौन आया है, देखो कहाँ से गए थे, देखो क्या हुआ है। तो ये चीज़ें मना फरमाई है अल्लाह के नबी ने, और हम उतनी ही कर रहे होते हैं। जितनी मना की हम उतनी कर रहे हैं। हमें मना फरमाया कि इस तरह की हरकतें नहीं करनी, लेकिन हम उतनी ही कर रहे होते हैं। और फिर फरमाया कि सीधे हाथ से इस्तंजा ना करें बल्कि उल्टे हाथ से इस्तंजा करें। सीधे हाथ से नहीं करना, आपने अपने प्राइवेट पार्ट्स को सीधे हाथ से नहीं धोना। और छींटों से बचना है, क्योंकि अक्सर अजाब कब्र छींटों की वजह से आता है। जो हम छींटे हैं ना, उनसे परहेज नहीं करते, बचते नहीं हैं, पेशाब की छींटें आ रही हैं, दूसरी आ रही हैं, तो उनसे बचने के लिए हमने जो है वो एहतमाम करना है, कोशिश करनी है कि उससे बचें हम। बाज़ मर्तबा बैतुल खला नहीं होता तो इस वक्त ऐसी आड़ की जगह में रफ़ा हाजत करना चाहिए जहाँ दूसरे आदमी की निगाह ना पड़े। और कहते हैं अगर किसी जंगल या कहीं पर जा रहे हैं, आप कहीं सफ़र में हैं और आपको रफ़ा हाजत के लिए बैठना है, क़ज़ाए हाजत के लिए, तो आपने क्या करना है, फिर वहाँ पर 3 दफ़ा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के उल्टा पाँव मारेंगे उस जगह पे, फिर बैठेंगे। बच्चों को भी कहीं बिठाना पड़ जाता है, सफ़र में होते हैं, हाजत पड़ जाती है बच्चों को, तो आप वो पढ़ेंगे तब आप बैठेंगे, वरना आप ऐसे ना बैठें कि पता नहीं शैतान हो कोई वहाँ तस्लीमा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी परेशानी दूर करें, और आपके बच्चे को जो आप बता रही हैं ना, तो अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमाए। परेशानी के लिए हमने दुरूद पाक शुरू किया, वह सारी बहनें उसमें जुड़ी है, 500 दफ़ा रोज़ पढ़ रहे हैं और बहुत उसके फ़ज़ाइल भी हमें मिल रहे हैं, तो आप भी जुड़ जाइए उसमें। फिर फरमाया जंगल या शहर मैदान में क़ज़ा हाजत की ज़रूरत पेश आए तो इतनी दूर जाना चाहिए कि लोगों की निगाह ना पड़े।
کھڑے ہو کر بھی پیشاب نہ کریں. جیسے کچھ بچے ہیں کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، تو ان کو بھی یہ بات بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قبر سے آوازیں سنی اور کہا اس قبر والے کو بڑی معمولی چیز پر عذاب ہو رہا ہے، اور وہ عذاب ہے پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنا، اس سے ان کو عذاب ہو رہا ہے. تو جو بچے کھڑے ہو کر دیتے ہیں اور جلدی جلدی بھاگتے ہیں باہر کی طرف، ان کو بھی تھوڑی تنبیہ کیجیے. بیت الخلاء سے نکلتے وقت پہلے دایاں پاؤں باہر نکالیں، جاتے وقت الٹا پاؤں رکھنا ہے اور آتے وقت سیدھا پاؤں باہر رکھنا ہے. بیت الخلاء سے باہر آنے کے بعد غفرانک بھی پڑھ سکتے، صرف یہ بھی پڑھ سکتے، اور غفرانک الحمدللہ الذی اذھب عنی العزا وعافانی، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. پوری دعا واش روم کے باہر لگا دے تو آپ کو آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. اور میں نے گھروں کی تقدیریں بدلتی ہوئی دیکھی ہیں، جنہوں نے اپنے بیت الخلاء کے معاملات سیدھے کر لی ہیں نا، ان گھروں میں یقین کریں کئی تو ہاں جی وہ والے بتا رہی ہوں، طلاق تک پہنچ چکے تھے معاملے لوگوں کے گھروں میں، لیکن ماشاءاللہ انہوں نے صرف بیت الخلاء کی جوتی جو ہے وہ پہننا شروع کی، الگ رکھی، دعا پڑھنا شروع کی، اور سر ڈھک کے انہوں نے جانا شروع کیا، سر ڈھک کے. تو اللہ رب العزت نے ان کے گھر سے وہ جو شیطان واش روم کے بھی گھسے ہوئے تھے نا گھر کے اندر، ان سے بھی دور کر دیا اللہ نے، اور گھر کو حفاظت میں رکھ لیا. اسی طرح بعض اوقات غسل جنابت جو فرض ہے کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ایسی حالت بغیر غسل کے نماز ہی نہیں ہوگی. غسل جنابت جو فرض غسل ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے، اس لیے غسل کی سنتیں لکھی جائیں گی. کل میں بتاؤں گی غسل کرنے کا مسنون طریقہ، جیسے ہم تعلیم الاسلام میں بھی ساتھ ساتھ پڑھ رہے ہیں، اور اس میں بھی میں بتاؤں گی آپ کو کہ غسل کرنے کا مسنون طریقہ کیسا ہے. اور اگر فرمایا کہ فجر ہو جانے کے بعد آدمی غسل فرض نہ کرے، فرض غسل ہے، رات کو آپ پہ غسل فرض ہو گیا ہے کسی وجہ سے اور آپ نہیں کر رہی، تو اللہ اس گھر میں رحمت کے فرشتے ہی پورا دن داخل نہیں ہوتے. آپ سوچ لیں جس گھر میں جان بوجھ کر عورت غسل میں تاخیر کرے، پھر ہم کہتے ہیں ہمارے گھر میں روزی کی تنگی ہے، روزی کیوں نہیں آ رہی، برکتیں کیوں نہیں مل رہی. تو آپ خود دیکھ لیں، 1 بجے اٹھ کے سو کر اٹھنے کا جس گھروں میں فیشن ہے، تو وہ سارا دن رحمتوں سے خالی رہتی ہیں، اور اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں اس جنبی عورت پہ جو جان بوجھ کر غسل میں تاخیر کرے. اور اب آپ سوچیں جو شادیاں ہو رہی ہیں، جو آرٹیفیشل نیلز لڑکیاں لگا رہی ہیں، ان پہ رات کو غسل اگر فرض ہو بھی گیا ہے تو وہ نیلز ہی نہیں اتریں گے تو وہ غسل کیسے کریں گی؟ جب وہ غسل نہیں کریں گی تو ان کے اوپر فرشتوں کی لعنت پورا دن پڑتی رہے گی، رحمت کے فرشتے اس گھر نہیں آئیں گے. آپ ابھی نئی بچی گھر لائیں اور آتے ہی وہ نحوستیں لے آئے. کتنے گھروں میں ایسا ہوا ہے؟ کتنے گھروں میں وہ بچی غسل کرتی ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کے جو ہے وہ نیلز ہی نہیں اتریں گے تو غسل کرے گی نا. نیلز نہیں اتریں گے، ایکسٹینشنز جو لگائی ہوئی ہیں وہ نہیں اتریں گی، تو کیسے غسل کرے گی وہ؟ آدھی تو وہ لڑکی آرٹیفیشل ہوتی ہے، اتنے پائپ نال، میں تو کہتی ہوں پائپ سے نہلاؤ اس کو یا واشنگ مشین میں ڈال کے، تاکہ اصلی چہرہ تو نظر آئے اس کا. آدھی تو آرٹیفیشل ہے، لیشز آج کل آرٹیفیشلز ہیں، منہ پہ سب کچھ آرٹیفیشل ہے، سر میں بال آرٹیفیشل ہے، ناخن آرٹیفیشل ہے، باقی رہ گیا. تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا تھوڑا سا جو ہے نا خیال رکھیں. کل انشاءاللہ غسل کا بتاؤں گی مسنون طریقہ، کہ مسنون طریقہ کیا ہے، اور وضو کی سنتیں کیا ہیں. 18 سنتیں ہیں وضو کی، وہ بھی بتاؤں گی انشاءاللہ. تو آپ لوگ ذرا ساتھ ہی بنے رہیے گا. دعا کر لیتے ہیں اب کہ جتنی ہماری بہنیں ہیں ہمارے ساتھ، اللہ رب العزت ان سب بہنوں کو کلی برکتیں اور